अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, रमज़ान का मुबारक महीना मुकम्मल हुआ और रमज़ान के मुबारक महीने के मुकम्मल होने के साथ साथ शैतान इब्लीस जो है वो भी आज़ाद हो गया है। और लगता है कि शैतान के आज़ाद होने का असर जो है वो दुनिया में दिखने लगा है। पहले मैं बात करूंगा यहाँ इस वीडियो के बारे में जो कि एक नमाज की तौहीन की वीडियो सामने आई है। और जब आप इस वीडियो के देखेंगे तो आप भी हैरान हो जाएंगे कि इस तरह के लोग भी हैं दुनिया में, या इस तरीके के मुस्लिम भी हैं दुनिया में जो नमाज में ऐसी हरकतें कर सकते हैं, जो नमाज की तौहीन कर सकते हैं। आइए पहले वीडियो देखते हैं, उसके बाद इस बारे में बात करेंगे। سمع الله لمن حمده الرحمن الرحيم مالك وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى الله أكبر هما الاثنين الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. إنهم يتبعون دينا جديدا فماذا نحن فاعلون؟ ورأيت الناس वीडियो देखी आपने, और इस वीडियो को देखने के बाद सबसे पहले मैं आप लोगों से ये सवाल पूछना चाहूँगा, क्या आपको लगता है इस वीडियो को देखने के बाद कि ये जो लोग हैं ये मुस्लिम हैं? हमारे माशरे में ये तो बिल्कुल देखा जाता है कि बहुत सारी तादाद में ऐसे मुस्लिम लोग हैं जो कि इबादत से दूर, नमाज से दूर, रोज़े से दूर, लेकिन फिर भी जो है वो एक रेस्पेक्ट है उनके दिल में कुरान, नमाज, रोज़े, इन सभी चीज़ों की। इस तरीके से बेहुरमती वो बिल्कुल भी नहीं कर सकते। मैं ये कह सकता हूँ कि वो सोच भी नहीं सकते। लेकिन आपने इस वीडियो में देखा, मैं आपको सबसे पहले बता दूं, ये वीडियो जो है वो इजिप्ट की है, यानी मिस्र की, और जहाँ पर ये ईद उल फित्र की नमाज हो रही थी, जिसमें ये लोग इस तरीके की हरकतें कर रहे थे। वहाँ एक तो नमाज का ये सिस्टम बना हुआ है कि वहाँ पे कंबाइन नमाज हो रही है, मर्द हजरात की भी और ख़वातीन हजरात की भी, और फिर साथ में ये अजीब व गरीब हरकतें। हमारे यहाँ पर अक्सर मौलाना, मुफ्ती, मौलवी लोग ये कहते रहते हैं कि जी वो मुसलमान जो कि नाम के मुसलमान हैं लेकिन नमाज, रोज़े इन सब से दूर हैं, उनको गौर व फिक्र करना चाहिए। लेकिन मुझे हैरानी होती है, और मैं बिल्कुल ये कहूँगा कि वो लोग तो फिर भी इन लोगों से बहुत बेहतर हैं। ये लोग जिस तरीके से नमाज में खड़े होके आगे जमात हो रही है और पीछे जिस तरीके की ये हरकतें कर रहे हैं, ये बिल्कुल हद ही हो गई मैं कहूँगा। और मैं बिल्कुल ये बात भी कहूँगा कि ज़ाहिर सी बात है, ऐसा तो नहीं कह सकते कि वहाँ का सिस्टम या वहाँ के इमाम, मुफ्ती, मौलवी जो लोग हैं उनको बिल्कुल इस चीज़ का अंदाज़ा ही नहीं होगा। कुछ हद तक तो उनको पता होगा कि यहाँ पर क्या किस तरीके की हरकतें हो रही हैं। तो शायद उनको बिल्कुल मैं कहूँगा कि इस चीज़ पे गौर व फिक्र करना चाहिए, या इस तरीके का सिस्टम बनाना चाहिए कि कम से कम कुछ हद तक तो अवॉइड कर सकें। अगर वहाँ के लोग बिल्कुल ही जो है मैं कहूँगा आउट ऑफ कंट्रोल या बेगैरत हो चुके हैं। और इसके अलावा मुझे लगता है कि इनके पास मस्जिदों में सीसीटीवी कैमरा और रिकॉर्डिंग का इंतज़ाम तो ज़रूर होगा, तो वो बिल्कुल इस चीज़ को देख सकते हैं और इस चीज़ पे एक सख्त कानून बना सकते हैं कि जो भी नमाज में इस तरीके की या ऐसी कोई हरकत करेगा तो उसका कुछ सज़ा देनी चाहिए। शायद इस तरीके से ये मैं कह सकता हूँ कि इस चीज़ में कमी आए। बहरहाल हम लोग तो बस यही कह सकते हैं कि अल्लाह ताला इन सब को और हम सब को भी हिदायत दे और हमें सही रास्ते पर चलने वाला बनाए।
آمین۔ اور ایک اور خاص بات میں یہاں پر کرنا چاہوں گا، یہ بات ہے کہ جیسا کہ اب آپ نے دیکھا ہوگا مسجدیں پھر سے خالی ہو گئی ہیں اور نمازیوں کی تعداد پھر سے کم ہو گئی ہے، اور کچھ لوگ تو یہ بات بھی شیطان کے خاتے میں ڈالیں گے کہ شیطان ابلیس آزاد ہو گیا ہے، تو پھر اس وجہ سے لوگ باگ جو ہیں اب نماز کی طرف نہیں جا رہے ہیں۔ لیکن میں یہاں پر کہوں گا اس میں سب سے بڑی کمی ہمارے نفس کی ہے، کیونکہ رمضان میں ایک بہت ہی مشکل روٹین ہوتا ہے اگر میں کمپیئر کروں عام دنوں کی روٹین کے مقابلے۔ رمضان میں ہمیں صبح سحری کا وقت اٹھنا ہوتا ہے، جو کہ فجر کے وقت سے کافی ٹائم پہلے اٹھنا ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ عشاء میں تراویح بھی پڑھنی ہوتی ہے، اور دن بھر میں روزے کے ساتھ ساتھ پھر باقی نمازیں پڑھنی ہوتی ہے، اور افطار کے لیے الگ سے ٹائم نکالنا ہوتا ہے۔ لیکن اگر ہم عام دنوں کی بات کریں، عام دنوں میں ہمیں 5 ٹائم کی نماز پڑھنی ہو تو ہم بہت کم ٹائم میں اور بہت آسانی سے مینج کر سکتے ہیں۔ لیکن رمضان میں تو ہم مینج کر لیتے ہیں، لیکن عام دنوں میں جو کہ کافی آسان ہے لیکن پھر بھی نہیں کر پاتے۔ اس کی وجہ صرف یہ ہے کہ رمضان میں ہم ایک سوچ بنا لیتے ہیں، ٹھان لیتے ہیں کہ ہمیں جو ہے نماز چھوڑنی ہی نہیں ہے، روزہ بھی رکھنا ہے، تو ایک سوچ ہمارے اندر پیدا ہو جاتی ہے۔ اگر ہم اسی طریقے سے ٹھان لیں باقی دنوں میں کہ ہمیں نماز پڑھنی ہی ہے، تو ہم بہت آسانی سے عام دنوں میں بھی نماز پڑھنا مینج کر سکتے ہیں۔ اور میں آپ لوگوں سے یہ درخواست کروں گا کہ ہم یہ ٹھان لیں، چاہے کچھ بھی ہو جائے ہمیں 5 ٹائم کی نماز پڑھنی ہی ہے، ہمیں نماز نہیں چھوڑنی۔ شروع میں اگر مشکل ہو، بہت بیزی اسکیڈیول ہو اور شروع میں مشکل ہو، تو ہم صرف فرض بھی پڑھ لیں لیکن نماز نہ چھوڑیں، کیونکہ نماز ایسی ہے، یہ ہر حال میں ہمارے اوپر فرض ہے اور اس کے بارے میں سوال ہونا ہی ہے۔ تو ہم کوشش کریں شروعات میں، جیسا کہ میں نے کہا، ایٹ لیسٹ فرض بھی پڑھ لیں، لیکن کوشش کریں کہ ہم نماز نہ چھوڑیں۔ اور ایک بار مجھے امید ہے کہ ایک بار ہم نے ٹھان لی اور ہم نے سوچ لیا کہ ہمیں نماز نہیں چھوڑنی، تو انشاءاللہ بہت آسانی سے ہم مینج کر سکتے ہیں اور 5 ٹائم کی نماز کو کنٹینیو کر سکتے ہیں۔ اور میں پھر سے بس یہی کہنا چاہوں گا کہ رمضان کے مہینے میں مشکل روٹین کے ہوتے ہوئے بھی جب ہم 5 ٹائم کی نماز کنٹینیو کر سکتے ہیں، تو بالکل ہم آسانی سے عام دنوں میں بھی 5 ٹائم کی نماز کنٹینیو کر سکتے ہیں۔ تو میری درخواست ہے آپ سبھی لوگوں سے کہ غور و فکر کریں اس بات پر، اور دوسروں تک بھی شیئر کریں اس ویڈیو کو، اور دعائیں کریں سبھی کے لیے، ایران کے لیے بھی دعا کریں، فلسطین کے لیے بھی دعا کریں، اور ہمیں بھی اپنی دعاؤں میں ضرور شریک کریے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔